बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूं आप तक पहुंचें वो आप तक पहुंच सकें। मैं इस वक्त अपनी कुछ मसरूफियात की बिना पर कराची में हूं और ये वीडियो मैं वहीं से कर रहा हूं। किसी काम के सिलसिले में बहुत ज़रूरी यहाँ पर आना हुआ था, लेकिन ये जो सिचुएशन है जिसमें हम देख रहे हैं कि फ़लस्तीनियों पर, निहत्ते बेगुनाह मजलूम फ़लस्तीनियों पर मुसलसल काबिज, गासिब, बर्बरियत करने वाले इसराइल की जानिब से वहशियाना मजालिम का, जंगी जराइम का सिलसिला जारी है। इस सूरत हाल पर जो अक़वामे आलम का और बैनुल अक़वामी मीडिया के नाम नेहाद बड़ों का दोगलापन है, उसने मुझे मजबूर किया कि मैं इस सूरत हाल पर बात करूं और वीडियो करूं। कुछ फैक्ट्स हैं, कुछ फिगर्स हैं, कुछ इस्तियारे हैं जो किस तरह से बैनुल अक़वामी मीडिया इस्तेमाल करता है, इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन उससे पहले मुझे आपके सामने फैज़ अहमद फैज़ की एक पुकार रखनी है। फैज़ अहमद फैज़ ने फ़लस्तीन के इन हालात पर, फ़लस्तीनी बच्चों के इन हालात पर, और वो बच्चा जिसकी वीडियो देखकर दुनिया का कलेजा कट रहा है, अल्लाहू अकबर की सदाएं बुलंद हो रही हैं, वो बच्चा ऐसा लगता है कि फैज़ की नज़्म का आज का जीता जागता जिंदा किरदार है। फैज़ ने उस बच्चे के लिए ही गालिबन कहा था और हर जुल्म का शिकार फ़लस्तीनी बच्चे के लिए कहा था, मत रो बच्चे, रो रो के अभी तेरी अम्मी की आंख लगी है। मत रो बच्चे, कुछ ही पहले तेरे अब्बा ने अपने गम से रुखसत ली है। मत रो बच्चे, तेरा भाई अपने ख्वाब की तितली पीछे दूर कहीं परदेस गया है। मत रो बच्चे, तेरी बाजी का डोला पराए देश गया है। मत रो बच्चे, तेरे आंगन में मुर्दा सूरज नहला के गए हैं, चंद्रमा दफना के गए हैं। मत रो बच्चे, अम्मी अब्बा बाजी भाई चांद और सूरज, अम्मी अब्बा बाजी भाई चांद और सूरज, तू अगर रोएगा तो ये सब और भी तुझको रुलवाएंगे। तू अगर रोएगा तो ये सब और भी तुझको रुलवाएंगे। तू मुस्काएगा तो शायद सारे एक दिन भेस बदल के तुझसे खेलने लौट आएंगे। जब मैं ज़माने तालिब इल्मी में कॉलेज में तकरीरी मुकाबलों में हिस्सा लेता था और हम दुनिया भर के मसाइल पर बात करते थे, पाकिस्तान के मसाइल पर बात करते थे, अपनी तारीख पर बात करते थे, तो गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर से एक मुकर्रिर सैयद शहाब कुतुब ने एक बहुत खूबसूरत तकरीर में अक़वामे आलम के किरदार पर रोशनी डालते हुए कहा था, आई एम अ डेड मैन बिकॉज आई हैव अ पेयर ऑफ आइज बट आई कैन नॉट सी। आई एम अ डेड मैन because I have a pair of ears but I cannot listen to. I am a dead man because I have a tongue but I cannot speak. I cannot speak the truth about Kashmir and Palestine. Sayyid Shahab Qutb ने कहा था, I cannot see what my brothers are going through in Palestine, in Kashmir. I cannot listen to the cries coming from there. और आज मुझे वही सूरत हाल अक़वामे आलम की नजर आती है, उनके नाम नेहाद बड़ों की नजर आती है। और ये बड़े आज जिस तरह के दोगलेपन का मुजाहिरा कर रहे हैं, उस पर फिर अगर फलस्तीन में हमास की तंजीम आसमान को रॉकेटों की बरसात से कुछ देर के लिए मुनव्वर करती है और उन इसराइलियों को जो अब तक 53 फलस्तीनियों की इस लहर में जान ले चुके हैं, उस इसराइल को जिसने 14 बच्चे शहीद किए हैं, 3 खवातीन शहीद की हैं, 53 फलस्तीनी शहीद किए हैं, अगर 6 लाशों का तोहफा देते हैं तो दुरुस्त करते हैं, अगर उनकी आंखों में आंसू लाते हैं तो दुरुस्त करते हैं, अगर आज उनके कांधों पर भी जनाजे उठते हैं तो दुरुस्त करते हैं कि कुछ गलत नहीं है। ऐसे लोगों का जो सफाई हस्ती से मिटा दें मकानात को, जिंदगियों को, बस्तियों को और दूसरों के घरों पर गैर कानूनी तामीरात के नाम पर काबिज हो जाएं और फिर इसे अक़वामे आलम अपने दोगलेपन के साथ जायज करार दे।
اس وقت جو لہر ہے یہ 2014 میں اسرائیلی بربریت کے بعد سب سے خطرناک صورتحال ہے، جب فلسطین اور اسرائیل کے درمیان اسرائیل کی بربریت کے بعد ایک محاذ آرائی کی سی صورتحال تھی، اور اس کو محاذ آرائی کی صورتحال بھی کیا کہنا، میں آگے جا کے ثابت کروں گا کہ کیوں۔ اقوام متحدہ کے مشرق وسطی کے لیے سفیر ہیں، سفیر برائے امن ٹور وینزلینڈ، انہوں نے کہا ہے اسٹاپ دا فائر امیڈیٹلی، وی آر ایسکلیٹنگ ٹوورڈز اے فل اسکیل وار۔ اب یہاں کس کو کہا جا رہا ہے نہیں پتا، جو ظلم کرنے والا اسرائیل ہے، ابتدا کرنے والا اسرائیل ہے اور لاشوں کے انبار لگانے والا اسرائیل ہے، اس کو مخاطب کرنے کی ہمت اقوام متحدہ میں بھی نہیں ہے۔ لیڈرز آن آل سائڈز، اب آپ دیکھیے، لیڈرز آن آل سائڈز ہیو ٹو ٹیک ریسپانسبلٹی آف ڈی ایسکیلیشن۔ اتنا بے شرم یہ رویہ ہے۔ اور اسرائیل کا وزیر دفاع بغیرت وہ کہتا ہے the army will continue to attack to bring a total long term quiet۔ جب تک خاموش نہیں کرا دیتے ہم فلسطینیوں کو تب تک آرمی اپنی کارروائی جاری رکھے گی۔ only when we reach that goal will we be able to speak about a truce۔ جنگ بندی کی بات اور فائر بندی کی بات تب ہوگی جب ہم اس مقصد کو حاصل کر لیں کہ ان کی بندوقیں، ان کی جانب سے چلائے جانے والے راکٹ مکمل طور پر خاموش کرا دیے جائیں۔ اس وقت اگر آپ دیکھیں سی این این، بی بی سی اس بربریت اور دہشت گردی کے لیے کیا استعمال کر رہے ہیں؟ لفظ تشدد۔ یہ جنگ ہے، فلسطینیوں پر مسلط کی گئی جنگ، لیکن اسے تشدد کہا جا رہا ہے۔ اقوام متحدہ خاموش، اقوام عالم خاموش، امریکہ خاموش، برطانیہ چپ، اور ایسی صورتحال میں اسرائیل شیخ جرح سے بزور طاقت فلسطینیوں کو بے دخل کر رہا ہے، انہیں ان کی سرزمین، ان کے گھروں سے نکال رہا ہے۔ لیکن مغربی میڈیا کیا کہتا ہے؟ پراپرٹی ڈسپیوٹ، یہ کسی کے باپ کی جاگیر ہے جس پر کسی نے قبضہ کر لیا ہے، یہ لاہور کے گوگی بٹ اور تیفی بٹ کی لڑائی ہے جسے پراپرٹی ڈسپیوٹ یا پھر ایوکشن کہا جاتا ہے۔ کلیش کا لفظ لکھا جا رہا ہے، جب فلسطینی وہاں ان کے سامنے آتے ہیں تو کلیش کا لفظ لکھا جاتا ہے۔ کلیش ہوتا ہے برابری کی بنیاد پر، ایک جانب ٹینکس ہوں، ایک جانب فضائیہ ہو، اور ایک جانب بچے ہوں جن کے ہاتھوں میں غلیلے ہوں، اور مسجد اقصی کے فرش پر ہم وہاں دیکھتے ہیں قالین کے اوپر ایک جائے نماز پر کچھ پتھر رکھ کر وہ دفاع پر مجبور ہوں، وہاں کلیش کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے۔ فلسطینی جب کوئی کارروائی کرتے ہیں تو اسے بی بی سی، سی این این، اسکائی، فاکس کہتے ہیں اٹیک، اور اسرائیلیوں کی بربریت کو کہا جاتا ہے ریٹیلیشن۔ فلسطینی جب کوئی کارروائی کرتے ہیں تو اس کا کہا جاتا ہے ایٹراسٹی، بروٹل اٹیک، لنچنگ۔ ایسے الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں جن سے فلسطینیوں کو وحشی، جنونی دکھایا جاتا ہے۔ فلسطینیوں کے لیے ٹیررسٹ کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے، جبکہ یہودیوں کے لیے ایکسٹریمسٹ کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ ہے وہ دوغلا پن، اور اس دوغلے پن پر عمران خان نے آج ٹویٹ کیا I am PM of Pakistan and we stand with Gaza, we stand with Palestine۔ اور نوم چومسکی کو عمران خان نے اپنے ٹویٹ کا حصہ بناتے ہوئے بتایا کہ آپ مجھ پر بمباری کر رہے ہیں، اپنی فضائیہ استعمال کر رہے ہیں، اور میں آپ کو جواب دے رہا ہوں تو صرف راکٹس کے ذریعے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویڈیو میں۔